हावड़ा के घुसड़ी में वाक़ा आज़ाद हिंद एक्सरसाइज एंड वेलफेयर क्लब की ने एक बड़ा कदम उठाया है। दूसरे अदारों को भी उनसे सबक हासिल करने की ज़रूरत है। उन लोगों ने क्लब में एक छत ढालकर एक बड़ा सा कमरा बनाया है जहां इलाके के उन बड़े बूढ़ों को मुफ्त में नमाज की तरबियत दी जाएगी जो नमाज़ तो पढ़ते हैं लेकिन उन्हें सूरा याद नहीं है, नमाज़ पढ़ने का तरीका दुरुस्त नहीं है। इस नए हाल में ये सारा काम अंजाम दिया जाएगा। इलाके के हाफिज़ व कारी अतारी साहब के हाथों इस हॉल का इफ्तिताह हुआ और शीरनी की तकसीम करके लोगों का मुंह मीठा किया गया। वाज़ह रहे कि घुसड़ी के आज़ाद हिंद एक्सरसाइज एंड वेलफेयर क्लब की जानिब से इसका नाम मदरसतुल बालिगान दिया गया है, जहां बुज़ुर्गों को अरबी पढ़ने की तालीम दी जाएगी और तरबियत भी दी जाएगी। हाफिज़ मंजर अत्तारी साहब ने फातिहा पढ़ के इस काम का आगाज़ किया और उन्होंने ये दुआ की ताकि लोग जो है जिस मकसद के तहत इसे कायम किया गया है वो मकसद पूरा हो। इस प्रोग्राम में मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर बदरुद्दोज़ा अंसारी साहब मौजूद थे। उन्होंने लोगों से कहा कि दीन की तालीम हासिल करना ज़रूर है। उन्होंने इस पर ज़ोर भी दिया। इस मौके पर जनाब नसीम अख्तर रिजवी साहब, जनाब समीर तजल्ली साहब, जनाब चाँद रज़ा वगैरह मौजूद थे। हसन शाकिर अली, अफजल अख्तर अली, कलीम उर्फ रिंकू भाई वगैरह भी इस प्रोग्राम में मौजूद थे और उन्होंने इस प्रोग्राम को कामयाबी बनाने में बड़ा रोल अंजाम दिया है। देखिए, किसी भी कौम को तरक्की करने के लिए दुनियावी और दीनी दोनों इल्मी ज़ख़ीरा इख्तियार करना बहुत ज़रूरी है। और सबसे बड़ी बात है ये आज़ाद हिंद घुसड़ी आज़ाद हिंद एक्सरसाइज एंड वेलफेयर सोसाइटी जो है ये कई सालों से ये कोशिश कर रही है कि ये इलाका हमारा जितना भी हो सके पढ़ा लिखा बच्चा पैदा हो, जो बच्चा पैदा हो वो कम से कम इतना इल्म हासिल रहे कि अपने माँ बाप की इज़्ज़त करे। तो इस वजह से यहाँ पे इन लोगों ने मदरसतुल बालिगान, ये जो बालिग हो चुके हैं, बालिग से मुराद जो इस्लाम ने कानून दिया कि बालिग हो गया, अब वो 70 साल का भी हो जाए, 80 साल का भी हो जाए या 50 साल का भी हो, तो यहाँ पर ये फ्री ऑफ कॉस्ट, यहाँ तक कि सब चीज़ फ्री दिया गया है कि आप आके अपने कम से कम जिस मज़हब से आप ताल्लुक़ रखते हैं उस मज़हब के बारे में कुछ जानें। अपनी नमाज़ पढ़ रहे हैं तो आप नमाज़ अपने दुरुस्त तरीके से पढ़ें और सूरे वगैरह जो तिलावत कर रहे हैं वो आप अच्छे से कर लें, कम से कम 4 सूरतें जो आप नमाज में पढ़ते हैं। तो ये इसलिए चालू किया गया है कि बहुत से लोग नमाज़ पढ़ते हैं लेकिन उन्हें सूरतें याद नहीं है, पढ़ना नहीं चाहते, शर्माते हैं। तो यहाँ पे ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और बिल्कुल इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं। जितने बच्चे जी नमाज की भी ट्रेनिंग है और दीन कैसे फैलेगा, दीन आप जब दीनदारी रहेगी तभी माँ बाप की इज़्ज़त होगी, इलाके में, माशरे में, समाज में इज़्ज़त रहेगा। तो ये आज़ाद हिंद वेलफेयर सोसाइटी क्लब ने ये बहुत अच्छा किया है कि यहाँ पे जो है बाद नमाज इशा फ्री ऑफ कॉस्ट ये पढ़ाई चालू हुई है। अल्लाह करे कि ये चीज़ जो है कायम रहे और यहाँ जब बच्चे इल्मी दीनी तालीम हासिल करेंगे तो वो अल्हम्दुलिल्लाह परहेज़गार होंगे और माँ बाप के फरमाबरदार होंगे, बड़ों की इज़्ज़त करेंगे, छोटों पे शफ़क़त के जो है फूल बरसाएंगे। तो हमारी ये दुआ है कि जितने मेंबरान हैं अल्लाह करे कि ये चीज़ जो है आगे चल के और भी इतना बढ़ जाए कि ये जगह कम हो जाए, ताकि हमारा दीन आसानी से फैले और दीन की जितनी बातें हैं हम लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आए। ये बस इसी के लिए ये चालू किया गया है ताकि लोग अच्छे तरीके से अपने आप को समझ सकें कि हम क्या हैं, मज़हब इस्लाम क्या है। अस्सलाम वालेकुम। ये जो मदरसतुल मदीना बालिगान दावत इस्लामी की जानिब से आज़ाद हिंद एक्सरसाइज एंड वेलफेयर सोसाइटी ये ज़िम्मेदारी ली है सारा ख़र्च उठाने के लिए, लेकिन इसको पढ़ाने के लिए दावत इस्लामी की जानिब से हम लोगों ने मदद ली है। दावत इस्लामी की मदद से ये सही कुरान पढ़ना सिखाया जाएगा। यहाँ सही कुरान किसे कहते हैं, जिस तरह के बहुत सारे लोग नमाज़ तो पढ़ते हैं लेकिन नमाज में आयत का सही पढ़ना ये बिल्कुल हर मोमिन को चाहिए कि सही आयत पढ़ा जाए। तो उसको हम लोगों ने यहाँ पर आगाज़ करने के लिए आज इफ्तिताह हुई है। यहाँ जितने नौजवान तबके के हैं जो उम्र दराज है वो भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। इस पढ़ाई से उनके दिल में खौफ खुदा होगा, सही कुरान पाक पढ़ने सीख जाएंगे, सही नमाज़ें पढ़ने सीख जाएंगे। आज मस्जिदों के अंदर आप देखे होंगे
کہ عمر دراز لوگ ہو گئے لیکن صحیح سے رکوع نہیں آتا, صحیح سے سجدہ کرنے نہیں آتا. کم سے کم یہاں آدھا گھنٹہ کا وقت اپنا دیں گے, قیمتی وقت, اور آدھے گھنٹے کے اندر 6 مہینے کے اندر سے صحیح سے قرآن پڑھنا آ جائے گا اور رکوع سجدہ کرنے بھی آ جائے گا, نماز پڑھنا آ جائے گا انشاءاللہ. ہم لوگوں کی کوشش جاری ہے, یہ آزاد ہند کلب کی کوشش مکمل سارے ممبران کی کوشش ہے کہ یہاں کے گھسڑی کے تمام نوجوان اور عمر دراز طبقے کے لوگ یہاں آ کر پڑھیں گے انشاءاللہ. ہم لوگوں کی کوشش جاری ہے. میرا نام محمد چاند رضا شبنمی ہے. دوسری آزاد ہند کلب ویلفیئر سوسائٹی کے جو ممبران ہیں اور اراکین کمیٹی ہیں, کافی خوش نصیب ہیں اور مبارکباد ہیں, کیونکہ یہ لوگ قرآن شریف جو ہم لوگ صحیح سے مخارج کے ساتھ جو نہیں پڑھ پاتے ہیں, جیسے مثال کے طور پہ ابھی تو مدرسہ جانے کا وقت نہیں ہے کہ نہیں, 50 سال کی عمر میں 60 سال کی عمر میں لوگ مصروف ہیں اور مدرسے جا نہیں سکتے ہیں. ان کی سہولت کے لیے جو ہے ہمارے اس کلب میں مخارج درست یعنی صحیح مخارج کے ساتھ قرآن پڑھنے کا جو ہے نا یہاں پہ یہ سسٹم چالو کیا گیا ہے. جو بچوں سے لے کر بوڑھے تک ہر طبقے کے لوگ جو ہے یہاں کے قرآن سیکھیں گے, اور یہ بہت بڑی بات ہے کیونکہ جب ہم صحیح قرآن پڑھنا سیکھیں گے تبھی ہمارا نماز میں درست ہوگا, ورنہ ہم قرآن تو نماز میں پڑھنا جو ہے یہ فرض ہے. اگر مخارج درست نہیں ہوگا تو ہمارا نماز بھی نہیں ہوگا. تو یہ بہت بڑی بات ہے اور ان لوگوں نے جو قدم اٹھایا نا واقعی میں بہت بڑا قدم اٹھایا اور اس سے قوم کو بہت فائدہ ہے انشاءاللہ. اور یہ دیکھنے کے بعد اور بھی بہت سارے کلم یہ شروع ہو سکتا ہے. بہت اچھا یہ قدم اٹھایا, بہت خوشی ہوئی انشاءاللہ تعالیٰ اور برکت دے اللہ پاک. ہمارے کمیٹی اور ہمارے اراکین کمیٹی جو ہے صدر سیکریٹری اور جو ممبران ہیں کافی ان کو ہم بہت انشاءاللہ تعالیٰ دعاؤں سے اور دعا کرائیں گے بھی ان کے لیے. بہت بڑی بات ہے, سن کے بہت خوشی بھی ہوا اور بس یہ سلسلہ چلتا رہے انشاءاللہ اور اللہ پاک اس پہ استقامت دے دے تاکہ سلسلہ جو ہے مستقل ہو جائے. جی میرا نام شکیل اختاری. آج جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں گھسڑی آزاد ہند ایکسرسائز اینڈ ویلفیئر کلب میں جو آج افتتاح اور فاتحہ خوانی کا اہتمام کیا گیا, بس اس کا مقصد و منصب صرف اور صرف یہی تھا کہ لوگوں میں تعلیمی کو بیدار کیا جائے اور عربی پڑھنے کی طرف راغب کیا جائے, تاکہ جو بڑے لوگوں کو جیسے کہ ہمارے نسیم بھائی اور چاند رضا شبنمی اور شکیل بھائی نے اپنے بیانات دیے ہیں, انہی بیانات کو میں یہی کہوں گا کہ بس وہ لوگ جنہیں عربی نہیں آتی ہے ابھی بھی وقت ہے, جلد سے جلد نام لکھا لے گھسڑی آزاد ہند ایکسرسائز اینڈ ویلفیئر کلب میں, تاکہ آپ کم سے کم اپنی نمازوں کو تو درست کر سکیں. اتنا سورہ یاد کر لے, اتنی پڑھائی کر لے کہ آپ کم سے کم نمازوں کو اپنی درست کر لیں بس. اور ہماری اس ادارے کا یہی مقصد ہے, ہمارے ادارے کا یہی مقصد ہے کہ تعلیم کو آگے کیا جائے. انشاءاللہ تعالیٰ فیوچر میں بھی بہت سارے کام ایسے ہیں جو پڑھائی پہ فوکس ہوگا, کھیل پر بھی فوکس ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. بس آپ لوگوں کا تعاون کا ذریعہ, آپ لوگوں کو بس مدد چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ. علاقے کے لوگ ساتھ دیں گے, صدر سیکریٹری ساتھ دے گا تو یہ کمیٹی اور کام کرے گی. نہیں ابھی تک تو کوئی فیس نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ اپنے جیب سے پیسے دے کر اور مزید استحکام بخشیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جی اس میں ایک مدرسہ بلال کے ایک حافظ صاحب ہے, مدرسہ بلال کے حافظ اختر رضوی صاحب جو پڑھانے, ابھی وہ ان کی طبیعت خراب ہے لیکن انشاءاللہ تعالیٰ آج سے وہ پڑھائی شروع کر دیں گے. ابھی حافظ شہنواز صاحب پڑھا رہے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ ان کی جگہ میں حافظ اختر صاحب آ جائیں گے. ہاں ان کو جو پڑھائی کا جو مہینہ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ اپنے جیب سے یا پھر ہمارے شکیل بھائی نے کہا ہے کہ ان کا جو خرچ ہوگا وہ ہم مینٹین کر سکتے ہیں. میں محمد سمیر تجلی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو میں گھسڑی آزاد ہند ایکسرسائز ویلفیئر کلب کے تمام ارکان کا شکریہ اور مبارکباد پیش کروں گا کہ اس علاقے میں جہاں تعلیم کے لیے لوگوں کو رجحان پیدا کرنے کا جو ان لوگوں نے قدم اٹھایا ہے وہ کافی سراہنیہ قدم ہے. یہاں پر نہ صرف دینی تعلیم بلکہ دیگر تعلیمات بھی فری آف کاسٹ ہوگی. 22 جون 2022 کو اس کا افتتاح ہوا تھا. اس کے بعد ان لوگوں نے کہا تھا کہ ضعیف سے لے کے بچے تک
सभी को फ्री ऑफ कॉस्ट दीनी तालीम, इसके अलावा आदर तालीम सब दी जाएगी। ज़रूरत पड़ेगी जो लड़के जिस कैटेगरी के होंगे खेल कूद में भी बढ़ावा दिया जाएगा। ये सब काम को देखते हुए इस क्लब के तमाम मेंबरान से लेकर सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी, प्रेसिडेंट सभी का शुक्रिया अदा करता हूँ। बदरुद्दोजा अंसारी, खुदा हाफिज़। सभी मेहमानों का शुक्रिया सारे मेहमानों को शुक्रिया अदा करते हुए जावेद भाई आपका खास तौर पे शुक्रिया अदा करता हूँ ये प्रोग्राम तो सारे लोग जो बताए हैं बस वही लफ्ज़ मेरा भी है और क्या और जी इंशाअल्लाह ताउन तो है ही है और इन्हीं लोग का बदौलत कोशिश है कि इन्हीं लोग को आगे करके आगे का काम किया जाए। बस यही जी एकदम पूरा चलता रहेगा और कोशिश हाथ जो ज़रूरत पड़ेगा हम लोग साथ में रहेंगे और इंशाअल्लाह कोशिश किया जाएगा कि और बेहतर किया जाए इससे। फिलहाल लोगों की नमाज जी नाम मोहम्मद इस्लाम।